अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 219 और 220 की जो है ना लर्न करेंगे। बहुत ही ध्यान तवज्जो सुनने को, अपनी जिंदगी में इस पर अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 219। यसअलूनका, वो सवाल करते हैं आपसे। यसअलूनका, वो सवाल करते हैं आपसे। यसअलूनका, वो सवाल करते हैं आपसे। अनिल खम्र, शराब यानी नशे के बारे में। अनिल खम्र, शराब नशे के बारे में। अनिल खम्र, शराब नशे के बारे में। वल मैसिर, और जुए के। वल मैसिर, और जुए के। वल मैसिर, और जुए के। कुल, कह दीजिए। कुल, कह दीजिए। कुल, कह दीजिए। फीहिमा, उन दोनों में। फीहिमा, उन दोनों में। फीहिमा, उन दोनों में। इस्मुन, गुनाह है। इस्मुन, गुनाह है। इस्मुन, गुनाह है। कबीरुन, बहुत बड़ा। कबीरुन, बहुत बड़ा। कबीरुन, बहुत बड़ा। व मनाफियु, और कुछ फायदे हैं। व मनाफियु, और कुछ फायदे हैं। व मनाफियु, और कुछ फायदे हैं। लिन्नासी, लोगों के लिए। लिन्नासी, लोगों के लिए। लिन्नासी, लोगों के लिए। व इस्मुहा, और गुनाह उन दोनों का। व इस्मुहा, मुहुमा, और गुनाह उन दोनों का। व इस्मुहुमा, और गुनाह उन दोनों का। अकबरू, ज्यादा बड़ा है। अकबरू, ज्यादा बड़ा है। अकबरू, ज्यादा बड़ा है। मिन नफ़इहिमा, उन दोनों के फायदे से। मिन नफ़इहिमा, उन दोनों के फायदे से। मिन नफ़इहिम, उन दोनों के फायदे से। वयसअलूनका, और वो सवाल करते हैं आपसे। वयसअलूनका, और वो सवाल करते हैं आपसे। वयसअलूनका, और वो सवाल करते हैं आपसे। माज़ा, क्या कुछ। माज़ा, क्या कुछ। माज़ा, क्या कुछ। युनफ़िकूना, वो खर्च करें। युनफ़िकूना, वो खर्च करें। युनफ़िकूना, वो खर्च करें। कुल, कह दीजिए। कुल, कह दीजिए। कुल, कह दीजिए। अल अफ़वा, ज़ायदा, ज़ायद ज़रूरत या ज़रूरत से ज़ायद। ज़ायद ज़रूरत या ज़रूरत से ज़ायद। अल अफ़वा, ज़ायद ज़रूरत या ज़रूरत से ज़ायद। अल अफ़वा, ज़रूरत से ज़ायद। कदालिका, इसी तरह। कदालिका, इसी तरह। कदालिका, इसी तरह। युबय्यिनु, वाज़े करता है। युबय्यिनु, वाज़े करता है। युबय्यिनु, वाज़े करता है। अल्लाहु, अल्लाह। अल्लाहु, अल्लाह। अल्लाहु, अल्लाह। लकुम, तुम्हारे लिए। लकुम, तुम्हारे लिए। लकुम, तुम्हारे लिए। अल आयाती, आयात। अल आयाती, आयात। अल आयाती, आयात। लअल्लकुम, ताकि तुम। लअल्लकुम, ताकि तुम। लअल्लकुम, ताकि तुम। ततफक्करून, तुम गौर फिक्र करो। ततफक्करून, तुम गौर फिक्र करो। ततफक्करून, तुम गौर फिक्र करो। अब इसे रवां से पढ़ लेंगे। यसअलूनका अनिल खम्रि व अनिल मैसिर कुल फीहिमा इस्मुन कबीरुन व मनाफियु लिन्नासि व इस्मुहुमा अकबरु मिन नफ़इहिम व यसअलूनका माज़ा युनफ़िकून कुलिल अफ़वा कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयाति लअल्लकुम ततफक्करून। वो सवाल करते हैं आपसे शराब यानी नशे के बारे में और जुए के बारे में। कह दीजिए उन दोनों में गुनाह है बहुत बड़ा और कुछ फायदे हैं लोगों के लिए, और गुनाह दोनों का ज्यादा बड़ा है और उन दोनों के फायदे से। और वो सवाल करते हैं आपसे क्या कुछ वो खर्च करें। कह दीजिए ज़्यादा ज़रूरत। इसी तरह वाज़े करता है अल्लाह तुम्हारे लिए आयात ताकि तुम गौर व फिक्र करो। एक बार वापस से इसे रिपीट करेंगे। यसअलूनका अनिल खम्रि वल मैसिर कुल फीहिमा इस्मुन कबीरुन व मनाफिउ लिन्नासि व इस्मुहुमा अकबरु मिन नफ़इहिम व यसअलूनका माज़ा युनफ़िकून कुलिल अफ़वा कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयाति लअल्लकुम ततफक्करून। वो सवाल करते हैं आपसे शराब यानी नशे के बारे में और जुए के। कह दीजिए उन दोनों में गुनाह है बहुत बड़ा और कुछ फायदे हैं।
لوگوں کے لیے، اور گناہ ان دونوں کا زیادہ بڑا ہے ان دونوں کے فائدے سے۔ اور وہ سوال کرتے ہیں آپ سے کیا کچھ وہ خرچ کریں، کہہ دیجئے ضرورت سے زیادہ۔ اسی طرح واضح کرتا ہے اللہ تمہارے لیے آیاتیں تاکہ تم غور و فکر کرو۔ اب آیت نمبر 220 جو ہے اس کو لرن کریں گے۔ پھر دنیا میں، پھر دنیا میں والآخرتی، اور آخرت میں، والآخرتی اور آخرت میں، والآخرتی اور آخرت میں، وَيَسْأَلُونَكَ اور وہ سوال کرتے ہیں آپ سے، وَيَسْأَلُونَكَ اور وہ سوال کرتے ہیں آپ سے، وَيَسْأَلُونَكَ اور وہ سوال کرتے ہیں آپ سے، عَنِ الْيَتَامَى یتیموں کے بارے میں، عَنِ الْيَتَامَى یتیموں کے بارے میں، عَنِ الْيَتَامَى یتیموں کے بارے میں، قُلْ کہہ دیجئے، قُلْ کہہ دیجئے، قُلْ کہہ دیجئے، اصلاح کرنا، اصلاح کرنا، لہم ان کی خیر بہتر ہے، وَإِنْ اور اگر تخالطوہم تم ملا لو انہیں، تم ملا لو انہیں، فَإِخْوَانُكُمْ تو وہ بھائی ہیں تمہارے، واللہ اور اللہ یعلم جانتا ہے المفسد فساد کرنے والے کو، فساد کرنے والوں کو، من المصلح اور اصلاح کرنے والے سے، من المصلح اصلاح کرنے والے سے، ولو اور اگر شاء چاہتا اللہ لعنتکم البتہ وہ مشکل میں ڈال دیتا تمہیں، لعنتکم البتہ وہ مشکل میں ڈال دیتا تمہیں، لعنتکم البتہ وہ مشکل میں ڈال دیتا تمہیں، انا بے شک اللہ عزیز بہت زبردست ہے، حکیم خوب حکمت والا ہے، اب اسے رواں سے پڑھ لیں گے۔ پھر دنیا والآخرہ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى قُلْ إِصْلَاحٌ لَهُمْ خَيْرٌ وَإِن تُخَالِطُوهُمْ فَإِخْوَانُكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ الْمُفْسِدَ مِنَ الْمُصْلِحِ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَأَعْنَتَكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ۔ دنیا میں اور آخرت میں، اور وہ سوال کرتے ہیں آپ سے یتیموں کے بارے میں، کہہ دیجئے اصلاح کرنا ان کی بہتر ہے، اور اگر تم ملا لو انہیں تو وہ بھائی ہیں تمہارے، اور اللہ جانتا ہے فساد کرنے والوں کو اصلاح کرنے والے سے، اور اگر چاہتا اللہ البتہ وہ مشکل میں ڈال دیتا تمہیں، بے شک اللہ بہت زبردست ہے، خوب حکمت والا ہے۔ ایک بار واپس سے ریپیٹ کریں گے۔ پھر دنیا والآخرہ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى قُلْ إِصْلَاحٌ لَهُمْ خَيْرٌ وَإِن تُخَالِطُوهُمْ فَإِخْوَانُكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ الْمُفْسِدَ مِنَ الْمُصْلِحِ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَأَعْنَتَكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ۔ دنیا میں اور آخرت میں، اور وہ سوال کرتے ہیں آپ سے یتیموں کے بارے میں، کہہ دیجئے اصلاح کرنا ان کی بہتر ہے، اور اگر تم ملا لو انہیں تو وہ بھائی ہیں تمہارے، اور اللہ چاہتا ہے فساد، اور اللہ جانتا ہے فساد کرنے والے کو اصلاح کرنے والے سے، اور اگر چاہتا اللہ البتہ وہ مشکل میں ڈال دیتا تمہیں، بے شک اللہ بہت زبردست ہے، خوب حکمت والا ہے۔ الحمدللہ ہماری ورڈ ٹو ورڈ میننگ جو ہے مکمل ہو چکی ہے۔ بہت ہی دھیان توجہ سے سنیں اور اپنی زندگی میں اس پر عمل کرنے کی ضرور کوشش کیجیے گا۔ ہم سب ایک فیملی کی جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو ہے قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔